वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत खुसूसी कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई और इस कॉन्फ्रेंस में भारत के जारहाना रवैये और मकबूजा कश्मीर में भारतीय मज़ालिम पर तशवीश का इजहार किया गया। फोरम ने पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत बरकरार रखने के गैर मुतज़लज़िल अज़्म का भी अदा किया और कहा कि जंग मुसल्लत करने की किसी भी कोशिश का फैसला कुन जो है वो जवाब दिया जाएगा। ISPR के मुताबिक फोरम ने कहा कि भारतीय फौज की गैर इंसानी और बिला इश्तियाल कार्रवाइयों का मौसर और मुनासिब जवाब दिया जाएगा। फोरम ने इंतहाई तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि इसी तनाजुर में भारत पहलगाम वाक़े की आड़ में सिंतास मुआहदे को नुकसान पहुंचाकर पाकिस्तान के कानूनी और बुनियादी आबी हकूक को गस्ब करने के दर पर है। दूसरी तरफ पाकिस्तान और भारत की जो सूरत हाल है उस हवाले से जो है वो सरहद पर तनाव बदस्तूर बरकरार है। पाकिस्तान की फौज की जंगी मशकें पूरे जोरों शोर से भी जारी हैं और जंगी हिकमत अमली के पेश नज़र इन मशकों में जदीद हथियारों का अमली मुजाहरा भी किया गया। जंगी मशकों का मकसद दुश्मन की किसी भी जारहियत का जो है वो बर वक्त और भरपूर और मुंह तोड़ जवाब देना है। 29 और 30 अप्रैल के दरमियान जो है वो रात के वक्त भारतीय फौज ने LOC पर सीज फायर की भी खिलाफ वर्जी की थी और इस दौरान भारत की जानिब से LOC के क्यानी और मंडल सेक्टर में बिला इश्तियाल फायरिंग भी की गई। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक इस फायरिंग का भी जो है वो भरपूर और मौसर जवाब दिया गया। भारत ने पाकिस्तानी सरहद से मुत्तसिल देहात जो है वो भी खाली करवा दिए हैं और गुज़िश्ता दिनों भारतीय बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स ने ऐलानात करवाकर सरहदी इलाकों के किसानों को 48 घंटों में फसलों की कटाई मुकम्मल करने और खेत खाली करने का हुक्म दिया था। अब दूसरी तरफ भारत में जो हालात हैं वहां पर भी जो है वो सब अच्छा नजर नहीं आ रहा। एक तो इस मामले पर पहलगाम का जो वाकया है भारत के अंदर से ही सवालात जो है वो उठाए जा रहे हैं। फिर मीडिया रिपोर्ट्स आई कि इस हवाले से रॉ की खुफिया दस्तावेजात जो है वो लीक हो गई है, जिसके बाद भारत की डिफेंस इंटेलिजेंस एजेंसी DIA के डायरेक्टर जनरल को उनके ओहदे से जो है वो हटा दिया गया। और इन दस्तावेजात में मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पता चला कि जो है वो झूठे ऑपरेशन में फौजी और उनके जो सिक्योरिटी इदारे हैं उनका किरदार सामने आया है और ये जो लीक फाइल थी वहां एक जनरल की जाती हिफाजत पे दी गई थी। इससे पहले जो है वो फौज के अंदर और भी तब्दीलियों की तलात आई थी। एक तो भारतीय फौज के नदन कमांड के सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल MVS कुमार को जो है वो उनके ओहदे से फारिग कर दिया गया था। गुज़िश्ता रोज वज़ीर दिफा ने यह कहा था कि पाक भारत तसादुम का इम्कान कम है मगर भारत में इस वक्त बहुत ज्यादा बौखलाहट है। फिर साथ ही साथ गुज़िश्ता दिनों भारतीय एयरफोर्स के 4 राफेल तैयारों ने मकबूजा कश्मीर में पेट्रोलिंग की थी और पाक फ़िज़ाई के तैयारों ने इन जंगी तैयारों की फौरी तौर पर निशानदेही की थी और इन तैयारों की मौजूदगी देखकर भारतीय तैयारे वहां से जो है वो वापस चले गए थे। और इस बरवक्त कार्रवाई के बाद पता चला कि भारतीय फ़िज़ाई के वाइस चीफ ऑफ एयर स्टाफ एयर मार्शल SP धारकर को जो है वो ओहदे से हटा दिया गया है, जो कि मकबूजा कश्मीर में ही राफेल तैयारों की जारहाना परवाजों के निगरान थे। साल 2019 में भी पाक फ़िज़ाई ने मुल्क की फ़िज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी करने वाले भारतीय तैयारों को मार गिराया था और पायलट जो है वो अभिनंदन उसको भी गिरफ्तार किया था। रवां हफ्ते मंगल को पाकिस्तान के मुसल्लह अफवाज ने LOC पर 2 भारतीय जासूस क्वाड कॉप्टर्स को भी कामयाबी से मार गिराया था। अब ये जो मामलात हैं जिसमें पाकिस्तान और भारत के दरमियान ये बॉर्डर के ऊपर हम ये बिल्डअप जो है वो देख रहे हैं, ये किस तरफ जो है वो जा सकता है, इस पर बात करने के लिए एयर खालिद चिश्ती इस वक्त रिटायर्ड हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे इस हवाले से बात करते हैं। बहुत शुक्रिया खालिद साहब आपके वक्त का। खालिद साहब, सबसे पहले तो ये जो बॉर्डर के ऊपर आप बिल्डअप देख रहे हैं उस पर जरा मैं बाद में आता हूं, लेकिन जो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का आज का एलामिया है इसको आप किस तरह से देखते हैं और पाकिस्तान की तरफ से जो तैयारियां हैं इस वक्त, ऐसा लगता है कि भारत जो है वो उन्हें ये रंग दे रहा है कि पाकिस्तान शायद कोई जंग जो है वो मुसल्लत करना चाहता है, जो उनके मीडिया में बात की जा रही है, इसको आप किस तरह से देखते हैं? जी रहमान साहब, थैंक यू वेरी मच मुझे इनवाइट करने का। ये बहुत अच्छा सवाल किया है कि भारत की तैयारियां वर्सेस कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस। बेसिकली कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में यही कहा गया है कि हमने अपना एक रिजॉल्व, एक डिटर्मिनेशन दोबारा की है, क्योंकि दुश्मन को जंग शुरू करने से पहले आपकी कन्विक्शन ही एक रोक सकती है, क्योंकि आप कितने रेजोल्यूट और कितने डिटर्मिनेंट तरीके से दुश्मन को ये समझाना चाहते हैं कि हम आपके साथ कन्फ्रंटेशन के लिए तैयार हैं अगर आपने किसी तरह ऑफेंसिव किया। तो ये बेसिकली एक मैसेज था कि एक प्राइस टैग है जो आपको देना पड़ेगा अगर आप इस ऑप्शन को लेंगे।
یہ تو ڈٹر کرنے کی تھی. جہاں تک تیاریوں کی بات کر رہے ہیں اور میں پاک فضائیہ کے پوائنٹ آف ویو سے کہتا ہوں تو مجھے آپ کو بتاتے ہوئے خوشی ہو رہی ہے کہ میں پچھلے 5-6 سال سے ڈاکومنٹریز بناتا ہوں پاک فضائیہ کے اوپر. میں اپنے نام کے ساتھ ایک چینل چلاتا ہوں. میں ریسنٹلی کچھ چند ہفتے پہلے پاک فضائیہ کا ایک بہت فرنٹ لائن ایئر بیس ہے جہاں میں انہی پائلٹس کو مل کے آیا ہوں, جہاں موسٹ ماڈرن جہاز J-10C اور JF-17 تھنڈر بلاک 3 کے پائلٹ سے میں نے پورا دن گزارا. اور مجھے بتاتے خوشی ہوتی ہے, میں اپنی سائڈ کی تیاری کی آپ کو بتا سکتا ہوں کہ بہت تیار. اس وقت تو یہ ایسکلیشن نہیں ہوئی تھی, لیکن جب میں نے ان سے پوچھا کہ اگر کوئی کانفلکٹ کبھی ہوا تو they were more than determined ہمارے پائلٹ سے. تو ہماری تیاری بہت مکمل ہے اور ہماری جو ایڈوانٹیج ہے وہ بہت ساری فیلڈز میں ہے. جب آپ سوال کریں گے اس طرح کا تو میں جواب دوں گا. اچھا ٹھیک ہے, لیکن ایسا لگتا ہے کہ بھارت جو کنونشنل وارفیئر ہے اس میں اپنی ایئر فورس اور خاص طور پر جو رافیل طیارے ہیں ان پر بہت زیادہ ریلائی کر رہا ہے. ان کے میڈیا میں بھی ہم نے یہی دیکھا جو ہے وہ رافیل طیاروں کو جو ہے وہ بڑھا چڑھا کر جو ہے وہ پیش کیا جاتا ہے اور کہا یہ جاتا ہے کہ جیسے پاکستان کے پاس ان کا کوئی توڑ نہیں ہے. اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں اگر دونوں طرف کی جو ہم ایئر فورس کی سٹرینتھس ہے ان کا اگر موازنہ کریں؟ یہ بھی اچھا سوال ہے آپ کا. یہ جب رافیل آرڈر کیے گئے تھے 2019 کے واقعے کے فوراً بعد, جس میں انڈین پرائم منسٹر نے کہا تھا کہ جی اگر ہمارے پاس رافیل ہوتے تو ابھی نوندن والا واقعہ نہ ہوتا, اس وقت ضرور یہ بات سچ تھی کہ ہمارے پاس اگر یہ رافیل اسی وقت ہندوستان کے پاس آ جاتے تو ہمارے پاس اس وقت توڑ نہیں تھا. لیکن اس سے پہلے کہ وہ پہنچتے, پاک فضائیہ کی لیڈرشپ اور قیادت نے کیونکہ ہمیشہ ٹیکنالوجیکل ایڈوانٹیج رکھنے کی ایک ایفرٹ نہیں کی, ایک ریزالو شو کیا, تو ہم نے بھی پاک فضائیہ کی پریزنٹ لیڈرشپ نے 2021 میں J-10C جہازوں کا آرڈر کیا اور 2022 میں مارچ میں یہ پورے جہاز ہمارے پاکستان میں آ گئے. اور صرف جہاز نہیں آئے, یہ PL-15 میزائل کے ساتھ لیے گئے تھے جن کی بیونڈ ویژول رینج میزائل جس کی رینج ہے وہ رافیل سے 50 کلومیٹر زیادہ ہے. جب رافیل لیے گئے تھے تو ہندوستان کا خیال یہ تھا کہ 150 کلومیٹر کی جو بیونڈ ویژول رینج ہے, جو کہ جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک پائلٹ 150 کلومیٹر سے دوسرے دشمن کے جہاز کو دیکھے گا اور میزائل فائر کرے گا بغیر آنکھوں سے دیکھے ہوئے ریڈار کے تھرو. تو ہم نے جب یہ لے لیا تو رافیل کی جو رینج تھی وہ 150 کلومیٹر تھی اور جو J-10C ہم نے لیا اس کی رینج 200 کلومیٹر پلس ہے. تو ادھر تو کمپر ہو گیا سارا کا سارا, ان کا نیریٹو اور یہ ایڈوانٹیج تھی. تو ہم نے یہاں ختم نہیں کیا, ہم نے کنٹینیو رکھا. JF-17 تھنڈر بلاک 3 جو اپ گریڈڈ JF-17 ہے, وہ بلاک 3 کو ہم نے آئسا ریڈار جو اس جہاز میں بھی لگا ہوا تھا J-10 سے, اس سے اپ گریڈ کیا اور وہی PL-15 ہم نے JF-17 تھنڈر بلاک 3 پر بھی انسٹال کر دیے. اس کا مطلب یہ کہ ہمارے 2 جہاز اس وقت ایسے ہیں جو 2 فلیٹ ہیں, 2 ٹائپس ہیں, JF-17 تھنڈر اور بیسیکلی J-10C جن کے اوپر یہ میزائل لگے ہوئے ہیں. اور یہ بہت پوٹنٹ اور بڑا خطرناک میزائل ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اس میں ہمیں ایڈوانٹیج ہے اس وقت رافیل کا, اس لیے انڈین پریشان ہے. اچھا, اور یہ گزشتہ دنوں یہ جو واقعہ رپورٹ ہوا تھا کہ 4 رافیل طیاروں نے انڈین آکوپائڈ کشمیر کے اوپر پیٹرولنگ کی تھی, جس کے بعد پاکستان کی جو ایئر فورس ہے اس نے بھی ان کو آئیڈینٹیفائی کیا اور وہ وہاں پر پہنچے. اس واقعے کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ یہ جو اس طرح کی پیٹرولنگ عام طور پر اگر کوئی کرتا ہے تو اس کے پیچھے کیا مقصد کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیے, ایک تو میں تھوڑی سی آپ کے ناظرین کی کمفرٹ کے لیے اور تھوڑی سی اپنی طرف سے کلیئرٹی یہ پیش کروں کہ عام طور پہ میڈیا یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ جو ہی وہ رافیل جہاز بارڈر کے قریب آئے پاک فضائیہ نے ڈیٹیکٹ کیا یا نشاندہی کی, یہ لفظ یوز ہو رہا ہے. لیٹ می میک اٹ کلیئر کہ نشاندہی نہیں ہوتی, ہم ان کو ٹریک کر رہے ہوتے ہیں اور کر رہے ہیں آل دا ٹائم. جو پاکستان کے بارڈر کے نزدیک ان کے آل اکراس سمندر سے لے کر پہاڑوں تک جتنے جہاز ان کے اڑتے ہیں وہ پاک فضائیہ کے ریڈار کنٹرولرز اور جو فائٹر پائلٹس ہوا میں اڑ رہے ہوتے ہیں ان کی نظر میں ہوتے ہیں. صرف یہ ہے کہ ہم ریئیکٹ اس وقت کرتے ہیں جب وہ ہمیں تھریٹ یا تھریٹ کا کوئی پوسچر بناتے ہیں. اس کے جو آپ نے پوچھا کہ اس کے مقصد, تو میں ڈسپیل کرنا چاہتا ہوں امپریشن کہ ہم کوئی آئیڈینٹیفائی نہیں کرتے یا ہمیں اچانک نظر پڑتی ہے تو ہمیں نہیں پتہ لگتا ہے قریب آتے, ہمیں ٹریک کر رہے ہوتے ہیں. جو جہاز چاہے وہ 20 کلومیٹر 25-40 اڑ رہے ہیں, ہم نے ہر ایک پہ نظر رکھی ہوئی ہے کہ کون کدھر جا رہا ہے, کتنا قریب بارڈر کے آ رہا ہے. جب وہ ایک تھریٹننگ پوسچر کی طرف آئے گا تو ہم اپنے فائٹرز کو اس کی طرف بھیج دیتے ہیں. ایک بات تو یہ. دوسرا آپ نے یہ پوچھا کہ اس کا مقصد کیا ہوتا ہے. اس کا مقصد یہی ہوتا ہے جو میں عرض کر رہا ہوں, وہ ٹیسٹ کرنا ہوتا ہے کہ آیا ایئر ڈیفنس سینسرز اس ایریا میں کتنے الرٹ ہیں اگر ہم کوئی مس ایڈوینچر کریں, اور اگر ان کے فائٹر جہاز ہوا میں موجود بھی ہیں, اور اگر وہ کتنی پرومپٹلی ریئیکٹ کرتے ہیں. ہم نے پورے پاکستان میں اس وقت بھی دن اور رات 24 گھنٹے جب سے یہ ریڈ الرٹ پہ پاک فضائیہ ہے وہ اکراس دا نیشن فرام نارتھ ٹو ساؤتھ اپنے ڈپلوائے کی ہوئی ہیں سارے کے سارے ایسٹ, اور اسی وجہ سے کیے ہوئے ہیں کہ کسی بھی مس ایڈوینچر کو ٹائملی ایڈریس کیا جا سکے. ٹھیک ہے.
राइट, बहुत शुक्रिया। एयर कॉमोडोर खालिद जो है वो हमारे साथ जो है वो मौजूद थे और बात कर रहे थे ये जो बॉर्डर बिल्डअप है और दोनों तरफ की जो फिजाइया है पाकिस्तान और भारत की, उसका किस तरह से मुवाजना किया जाता है। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करें, वापस आ रहे हैं इस ब्रेक के बाद।